अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आर्मी चीफ जनरल हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर इंतहाई अहम दौरा के ऊपर अमेरिका रवाना हो गए हैं और ये जो दौरा है आर्मी चीफ का अमेरिका का, ये उनका बतौर आर्मी चीफ पहला दौरा है। और इस दौरे में जो ISPR की तरफ से इंफॉर्मेशन मिल रही है वो ये है कि आर्मी चीफ वहाँ पे अमेरिका के साथ दोनों मुल्कों के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उनके ऊपर डेफिनेटली बात करेंगे और अमेरिका की सिविल और मिलिट्री क़यादत दोनों से मुलाकातें करेंगे। और मैं ये समझता हूँ ये दौरा बहुत ही अहम नौइयत का है, बड़ी अहमियत का हामिल है। पाकिस्तान इन दिनों जिस किस्म के हालात से गुज़र रहा है और जिस किस्म की सूरत हाल का सामना है पाकिस्तान को जियोग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, पीस एंड सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से एंड इकनॉमिक क्राइसिस के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके ऊपर ये दौरा बड़ी अहमियत का हामिल है। इसके साथ साथ अगर हम रीजनल और इंटरनेशनल इश्यूज़ को देखें तो गज़ा में फ़लस्तीनियों के साथ जो हो रहा है इजराइल की तरफ से किया जा रहा है और मकबूजा कश्मीर में इंडिया जो कुछ कर रहा है, ये चीज़ें भी बहुत अहम हैं जो इस दौरा में डिस्कस होंगी। मैं ये समझता हूँ कि बहुत ही कम्प्रीहेंसिवली ये दौरा असरअंदाज होगा, मुख्तलिफ़ पहलुओं पर मुख्तलिफ़ हवालों से अहमियत का हामिल होगा। और इस दौरा में आर्मी चीफ़ के साथ अमेरिकन जो लीडरशिप है वो एक तो उनकी मुलाकात डेफिनेटली सबके सामने होगी, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी होंगी जो बिहाइंड द कर्टन होगी और शायद उनके ऊपर एक जनरल डिस्कशन ना हो, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उनके ऊपर भी डिस्कशन होगा इस दौरा में। और जहाँ तक मेरा ख़्याल है कि ये जो दौरा है आर्मी चीफ़ का, इसमें द प्राइम जो आप कह लें कि इशू होगा जिसके ऊपर गुफ्तगू होनी चाहिए और होगी, वो होगा अफ़गानिस्तान। ये एक बड़ी तयशुदा हकीकत होगी है कि अफ़गानिस्तान की जो सरज़मीन है वो दुनिया भर की जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनका गढ़ बनती चली जा रही है। इस वक्त की जो इतलाआत हैं, जो फैक्ट्स एंड फिगर हैं, उनके मुताबिक कोई अराउंड 23 आउटलेट्स हैं, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो अफ़गानिस्तान में बैठकर दुनिया भर में दहशतगर्दी की प्लानिंग भी करती हैं और उस पर अमल भी करती हैं। ये दहशतगर्दी की तंजीमें जो हैं ये पाकिस्तान को हिट करती हैं, उनमें ख़ास तौर पर जो TTP है उसके लोग शामिल हैं। ये चीन में एक्टिव होती हैं, चीन पर भी हमला करती हैं, ये यूरोपीय यूनियन को भी प्लान करती हैं हिट करने का और अमेरिका को भी प्लान करती हैं। इसके अलावा जो सेंट्रल एशिया है उसके जो मुख्तलिफ ममालिक हैं वहाँ पर भी ये प्लान आउट करती हैं मामलात को डिस्टर्ब करने के हवाले से। तो ये बहुत अहम इशू है, रीजनल भी और इंटरनेशनल भी। इसके ऊपर डेफिनेटली बात होगी और इसके ऊपर एक फ़ैसला कुन बात भी होगी कि अफ़गानिस्तान का जो मसला है और वहाँ पर जो दहशतगर्द मौजूद हैं उनके साथ आखिर कैसे निपटा जाए, कौन सी स्ट्रेटजी जो है वो इख्तियार की जाए कि अफ़गानिस्तान को एक सही मानों में एक पुरअमन मुल्क में तब्दील किया जा सके, एक ऐसा पुरअमन मुल्क जो इस खिते की और दुनिया की सलामती के हवाले से एक ज़मानत बन सके। क्योंकि जब तक अफ़गानिस्तान में पीस नहीं होगा और वहाँ से जो दहशतगर्द हैं उनको ख़त्म नहीं कर दिया जाएगा, डिसमेंटल नहीं कर दिया जाएगा, उस वक्त तक ना सिर्फ इस खिते में बल्कि दुनिया में अमन की ज़मानत नहीं दी जा सकती। ये इशू बहुत अहम होगा। और इस इशू के साथ जो जुड़ी हुई चीज़ें हैं, अगर हम पाकिस्तान के हवाले से बात करें तो पाकिस्तान की इकॉनमी इस इशू की वजह से बड़ी बुरी तरह से सफ़र करती है अफ़गानिस्तान की वजह से। आपने देखा पिछले दिनों डॉलर जो था वो बेमहार हुआ था, उसकी एक बहुत बड़ी वजह अफ़गान बॉर्डर था कि जहाँ से डॉलर्स और दीगर अशिया जो सी हैं वो स्मगल हो रही थी। अब उन पर किसी हद तक, पूरी तरह से तो नहीं, किसी हद तक काबू पाया गया है, तो हालात कुछ बेहतर हुए हैं। इसी तरीके से जो अफ़गान बॉर्डर है वहाँ पे जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, जो आमदरफ्त होती है इंसानों की, और उस आमदरफ्त में जो पनाह गज़ीनों की आड़ में लोग आते जाते हैं, उनमें एक बड़ी तादाद ऐसे लोगों की भी होती है जो एक्चुअली टेररिस्ट हैं, जो एक्चुअली अमन दुश्मन हैं या शर पसंद हैं, और वो पाकिस्तान में आकर गिलगित बल्तिस्तान में, चित्राल में, खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की वारदातों में मुलव्वस होते हैं। ये लोग पाकिस्तान के सिक्योरिटी पर्सनल्स को हिट करते हैं, ये लोग पाकिस्तान में आम लोगों के ऊपर हमलावर होते हैं और लोगों की ज़िंदगियों से खेलते हैं। पाकिस्तान में जो पीस
اینڈ لا ہے اس کو چیلنج کرتے ہیں، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ملک کی اکانومی کے اوپر اثرات پڑتے ہیں، ملک کی سماجی صورتحال جو ہے اس کے اوپر بڑی بری طرح سے اثر پڑتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے ابھی 2 ماہ پہلے جو فیصلہ کیا کہ جتنے بھی غیر قانونی غیر ملکی ہیں ان کو کسی بھی طرح سے پاکستان میں نہیں رہنے دیا جائے گا۔ اس کے اوپر بھی ڈیبیٹ ہوگی وہاں پر، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت ہی اچھے طریقے سے، بڑے ریزنیبل طریقے سے، بڑے ویلیوبل طریقے سے جتنے بھی غیر ملکی ہیں پاکستان میں ان کو اپنے ملکوں میں واپس بھجوانے کے انتظامات ہونے چاہیے۔ جو افغانستان کے ہیں وہ افغانستان میں جائیں، اور جو دوسرے ملکوں میں وہ اپنے ملکوں میں جائیں، تاکہ ہم بھی اپنی سوسائٹی کو زیادہ بہتر طریقے سے آرگنائز کر سکیں اور اپنے ریسورسز کو اچھا اور بہتر استعمال کر کے اپنی اکانومی کو بہتر کر سکیں۔ اور آج کا جو دور ہے اس میں تو اکانومی اور سیکیورٹی دونوں لازم اور ملزوم ہیں، آج ہی نہیں، شروع دن سے ہی ایسا ہے۔ پاکستان اس چیز کے اوپر اگر سوچ رہا ہے تو اس حوالے سے پاکستان کو افغانستان کے پوائنٹ آف ویو سے بہت سیریس فوٹنگ کے اوپر کام کرنا ہوگا، کیونکہ وجہ یہ ہے کہ افغانستان میں جو صورتحال ہے وہ دہشت گردی وہاں پر موجود نہیں ہے۔ وہاں پر جو استحصالی قوتیں ہیں، جو امن دشمن قوتیں ہیں، جو خاص طور پر پاکستان کو ہٹ کرنے کے لیے کوشش کرتے رہتے ہیں، وہ بھی وہاں پر ان لوگوں کو ان کی پشت پناہی کرتے ہیں۔ آگے پاکستان میں الیکشن بھی آ رہے ہیں، 8 فروری کو الیکشنز کا بھی اعلان ہو چکا ہے، اور پاکستان چاہتا ہے کہ ایک پیسفل وے میں الیکشن پروسیس کو لے کر آگے جائے۔ پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے، پاکستان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ بھی چاہتی ہے، پاکستان میں الیکشن کمیشن اور باقی لوگ سارے اس کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ لیکن اگر اس طرح کی وہ پیس اینڈ آرڈر کی صورتحال بن جائے گی تو ڈر لگتا ہے کہ کہیں الیکشن کے اوپر اس کے برے اثرات مرتب نہ ہوں۔ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے پاکستان میں ڈیموکریٹک پروسیس جو ہے اور پولیٹیکل سسٹم جو ان سے ہے وہ ڈیمیج ہو، اس کو ہٹ کیا جائے۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل پاورز کے ساتھ مل کر، امریکہ ہے، چین ہے، رشیا ہے، انگلینڈ ہے، فرانس ہے، پھر دنیا میں جو اسلامی دنیا ہے اس میں ٹرکی ہے، سعودی عربیہ ہے، UAE ہے، ایران ہے، قطر ہے، ان ملکوں کے ساتھ مل کر پاکستان ان کے ساتھ انگیج ہو کر افغانستان کے مسئلے کو ایک اچھے آپ کہہ لیں کہ ٹیکنیکل طریقے سے، ایک اچھی اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے اس مسئلے سے نجات حاصل کرنا چاہتا ہے۔ اینڈ آئی ہوپ سو کہ یہ جو دورہ ہے آرمی چیف کا اس حوالے سے بہت ہی اہمیت کا حامل ہوگا، پاکستان میں پولیٹیکل پروسیس کے حوالے سے، پاکستان میں ڈیموکریسی کے حوالے سے، الیکشن کے حوالے سے، پیس اینڈ آرڈر کے حوالے سے، پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے، افغانستان کے معاملے کے حوالے سے، انڈیا کے ساتھ جو پاکستان کے بائیلیٹرل ریلیشن شپ میں ان کے حوالے سے، کشمیر کے مسئلے کے اوپر، LOC کے اوپر، دیگر انٹرنیشنل اور نیشنل ایشوز کے اوپر، ریجنل ایشوز کے اوپر، اور اسپیشلی افغانستان اور کشمیر اور اسرائیل کے اوپر، فلسطین کے اوپر، یہ سارا دورہ جو ان سب چیزوں کو کنکلیوڈ کرے گا۔ اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ دورہ جو ہے یہ اس میں بہت ہی ایک معروضیت کے ساتھ گفتگو ہوگی، اور بہت ہی اس کا ایک نتیجہ خیز اس کے پرپزز کے ساتھ اس میں بات کریں گے آرمی چیف، اور یہ دورہ اس لحاظ سے کامیاب ہوگا کہ اس کے نتیجے میں پاکستان کو امن، سلامتی، معیشت، سماجی ترقی اور انسانی ترقی کے حوالے سے بہتر کامیابیاں جو سی ہیں وہ مل سکیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اس دورہ کے حوالے سے مزید جیسے جیسے جو بھی ڈیولپمنٹ سامنے آئیں گی ہم ان پر بات کرتے رہیں گے، کیونکہ اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے بھی اور ہر لحاظ سے یہ بڑا اہم دورہ ہے۔ مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے۔ پاکستان کے لیے ہمیشہ اچھا سوچیں اور اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔